शाहजेब खानजादा ने। उनके पास खबर है, इत्तला है, अहम उनसे जानते हैं। जी शाहजेब। जी, हमारे पास इत्तला ये है कि सेक्रेटरी खारजा अमेरिका मार्को रूबियो का राब्ता हुआ है वजीर खारजा और नायब वजीर आजम इसहाक डार से, और उनकी दोनों की गुफ्तगू हुई है। और जो हमें इत्तलात मिली है उसके मुताबिक जो अमरीकी सेक्रेटरी खारजा है मार्को रूबियो, उन्होंने डीएस्केलेट करने का कहा है, पाकिस्तान से कहा है कि यहाँ से अब टेंशन को ना बढ़ाया जाए, डीएस्केलेट किया जाए। और हमारी इत्तलात के मुताबिक पाकिस्तान के नायब वजीर आजम और वजीर खारजा इसहाक डार ने उनसे ये कहा है कि पाकिस्तान डीएस्केलेट करने को तैयार है, यहाँ से सूरत हाल नॉर्मलाइज करने को तैयार है अगर भारत यहाँ रुक जाए तो। और साथ साथ उन्होंने ये भी हमें ये बताया गया है कि इसहाक डार साहब ने ये वाजे किया है सेक्रेटरी खारजा मार्को रूबियो को कि अगर इंडिया नहीं रुका और उन्होंने कोई कार्रवाई की तो पाकिस्तान इससे बढ़कर रिस्पॉन्ड करेगा, इससे बड़ी कार्रवाई करेगा। हम आपको फिर बता रहे हैं कि सेक्रेटरी खारजा अमेरिका के मार्को रूबियो का राब्ता हुआ है पाकिस्तान से वजीर खारजा इसहाक डार से, और उन्होंने मुतालबा किया कि यहाँ से टेंशन को कम किया जाए, पाकिस्तान और भारत के दरमियान सूरत हाल को डीएस्केलेट किया जाए। और हमारी तरफ से ये कहा गया, पाकिस्तान की तरफ से ये कहा गया कि पाकिस्तान इस बात के लिए तैयार है, पाकिस्तान यहाँ से टेंशन को नहीं बढ़ाना चाहता, और भारत अगर यहाँ रुक जाता है तो पाकिस्तान आगे नहीं बढ़ेगा। मगर भारत के सेक्रेटरी खारजा मार्को रूबियो को ये वाजे किया गया पाकिस्तान के वजीर खारजा की तरफ से कि अगर भारत ने यहाँ से सिचुएशन बढ़ाई या कोई एक्शन लिया तो पाकिस्तान इससे बढ़कर एक्शन लेगा और पाकिस्तान स्ट्राइक बैक करेगा, पाकिस्तान नहीं रुकेगा। तो बताया गया उन्हें कि बॉल इस वक्त भारत के कोर्ट में है, भारत ये फैसला करे कि उसने जवाब देना है या टेबल पर आकर बात करनी है। अच्छा शाहजेब, हमने देखा है कि पाकिस्तान की जानिब से इंतहाई तहम्मुल का मुजाहिरा किया गया, कोशिश की गई कि पहल ना की जाए लेकिन फिर जवाब देने में भी ताखीर ना की जाए और तगड़ा जवाब दिया जाए। गुज़िश्ता रोज भी 3 एयर बेसेस को निशाना बनाने की नाकाम कोशिश जब की गई भारत की जानिब से तो फिर करारा जवाब देने का फैसला किया गया और ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस जो है ये लॉन्च किया गया। तो आपको लगता है कि हम जब डीएस्केलेट कहते हैं तो भारत डीएस्केलेशन पर तैयार नहीं है, असल जिम्मेदार वो है? जी बिल्कुल। और अगर इससे पहले भी जब इसहाक डार साहब से बात हुई सुबह उन्होंने हमें ये इन्फॉर्मेशन दी कि 3 दिन से ये हो रहा था कि सेक्रेटरी खारजा मार्को रूबियो से लेकर पाकिस्तान के दोस्त ममालिक पाकिस्तान से राब्ता करते थे और वो पाकिस्तान को इंडिया के सेक्रेटरी खारजा वजीर खारजा जयशंकर का ये पैगाम पहुंचाते थे कि हम डीएस्केलेशन नहीं चाहते, आप पाकिस्तान से बात करें कि सूरत हाल को यहाँ से डीएस्केलेट करे। और पाकिस्तान इस बात के लिए हामी भी भरता था कि जी ठीक है हम डीएस्केलेशन के लिए तैयार हैं, मगर फिर भारत की तरफ से एडवेंचर कर दिया जाता था। पाकिस्तान में पहले 28 ड्रोन भेजे, फिर 31 ड्रोन भेजे और फिर 48 ड्रोन भेजे। और ये हुआ, इसहाक डार साहब ने बताया कि हमने जब कहा उनसे तो हमें तो पाकिस्तान के दोस्त ममालिक ने कहा कि भारत ये कह रहा है कि पाकिस्तान ने एस्केलेशन की है और 15 जगहों पे हमला किया है। और फिर इसहाक डार साहब ने बताया कि हमने अपने दोस्त ममालिक से और उनके सुफरा से कहा कि आप खुद अपनी तहकीकात करा लें, अगर एक भी जगह पाकिस्तान ने हमला कराया हो तो फिर बताइए। और उसके बाद दोस्त ममालिक ने अपनी तहकीक और तस्दीक करके ये बात कंफर्म की इसहाक डार साहब से बात करके कि आप ठीक कह रहे हैं, पाकिस्तान ने अग्रेशन नहीं दिखाई है। तो वो ये बता रहे थे कि 3 दिन से भारत पैगाम ये भिजवाता था कि हम नहीं चाहते एस्केलेशन हो और फिर एस्केलेशन कर देता था क्योंकि उनके 3 तैयारे गिराए गए थे। और उस जो शर्मिंदगी थी उसको मिटाने के लिए वो मुसलसल पहले पैगाम भेजते थे कि एस्केलेट ना करें और फिर एस्केलेशन करते थे। और फाइनली जब उन्होंने एक लिमिट क्रॉस की, हम तैयार थे तो हमने हमला किया। और सुबह से अब उनसे मुख्तलिफ जो सुफरा है वो राब्ता कर रहे हैं। इसके अलावा अब मार्को रूबियो ने राब्ता किया तो उन्हें भी यही बताया गया कि पाकिस्तान डीएस्केलेशन के लिए तैयार है, भारत को मना ले, मगर अगर भारत ने यहाँ से एक्शन लिया तो पाकिस्तान भी जवाब देगा। शाहजेब, अमेरिका की जानिब से पाकिस्तान को डीएस्केलेट का कहा जा रहा है, अब जो बॉल है वो भारत की कोर्ट में है। आपको क्या लगता है भारत रुकेगा? क्योंकि शुरुआत भारत की जानिब से की गई, जारहियत की गई, पाकिस्तान जवाब तो देगा। शाहजेब, आप हमारे साथ हैं? जी मुझे आवाज आ रही है। शाहजेब, अमेरिका की जानिब से पाकिस्तान को ये कहा जा रहा है कि डी एस्केलेट का कहा जा रहा है, अब जो बॉल है वो भारत की कोर्ट में है, तो आपको क्या लगता है भारत जो है वो इस बात को सुनेगा, वो ये जो एस्केलेट भारत की जानिब से किया जा रहा है वो इसको रोक पाएगा? क्योंकि पाकिस्तान ने तो जवाबी कार्रवाई की है। देखिए जी, नरेंद्र मोदी साहब के जिस जहन को हम दूर से बैठ के समझ पाए हैं, जो एक राइट विंग
اور ایک ایسی فلسفی کے لیڈر ہوتے ہیں جو کہ نریندر مودی صاحب ہیں اور اپنے آپ کو ایک اسٹرانگ آدمی دکھاتے ہیں، دکھاتے ہیں کہ ایک آدمی ہے جو اتنے بڑے ملک کو آگے لے کے جائے گا، ایک آدمی ہے جو ہر ایک سے لڑے گا، ایک آدمی ہے جو ہندوتو کی فلسفی کو آگے بڑھائے گا. ان کے لیے ایک بہت بڑا ایگو ڈیزاسٹر تھا، بہت بڑا ایک ان کی ریپوٹیشن کا ڈیزاسٹر تھا کہ پاکستان نے بھارت کے طیارے مار گرائے. تو وہ جب اس کے بعد نہیں رکے، حالانکہ موقع تھا، دوست ممالک بھی پڑے ہوئے تھے، مارکو روبیو صاحب بھی بیچ میں پڑے، مگر انہوں نے اپنی ایگو کو سیٹسفائی کرنے کے لیے ایسکیلیشن کی. پہلے ڈرونز پہ حملے کیے، مگر جب بات نہیں بنی، وہ چاہتے تھے کہ پاکستان کے طیارے ہوا میں اڑیں اور وہ ان کو ٹارگٹ کریں اور بھارتی عوام کو دکھائیں کہ ان کے پاس ایک ٹرافی ہے. پاکستان ان کے جال میں نہیں آیا. انہوں نے پاکستان کے ایئر بیسز پر حملہ کیا تو پاکستان نے اب انہیں حملے کیے ہیں اور بھارتی میڈیا رپورٹ کر رہا ہے، پاکستان کے پاس ویڈیو ثبوت موجود ہے کہ ان کی ایئر بیسز کو پاکستان نے جا کے ہٹ کیا ہے. تو جو ان کی فلسفی سمجھ میں آتی ہے وہ اب یہ ریپوٹیشن ڈیزاسٹر نہیں لیں گے، ظاہر ہے وہ ریسپونڈ ہی ہمیں کرتے نظر آئیں گے اور ایسا نہیں ہوگا کہ وہ ڈی ایسکیلیشن کی طرف جائیں. تو صورتحال بالکل نازک ہے، امید کرتے ہیں کہ دو ممالک وار کی طرف نہ جائیں. شادب آپ سے دو اہم چیزوں پر بات کرنا چاہتے ہیں. سب سے پہلے جو نیشنل کمانڈ اتھارٹی کی میٹنگ طلب کی گئی ہے، یہ آپ کو لگتا ہے کتنی سگنیفیکنٹ ہے، جس پہ مارکو روبیو اور امریکن انتظامیہ الرٹ ہوئی اور فوراً رابطے شروع کیے؟ دیکھیے، پاکستان نے دو پیغامات ایک ساتھ دیے ہیں یہ جو اجلاس بلایا گیا ہے اس کے ساتھ. بہت اہم ہے احسن اقبال صاحب کا اسٹیٹمنٹ. احسن اقبال صاحب نے دو باتیں کی ہیں. انہوں نے کہا کہ بھارت ٹیبل پر آ جائے اور دو ممالک تاکہ نیوکلیر آرم کانفلکٹ میں نہ پڑیں، اور اس کے ساتھ ہی پاکستان نے ایک ایسا اجلاس بلا لیا ہے جس میں نیوکلیر کمانڈ اینڈ کنٹرول بھی ہے. تو میرا خیال ہے پاکستان واضح کر رہا ہے کہ اور اپنے سارے کارڈ ٹیبل پر رکھ رہا ہے کہ پاکستان کو پتا ہے کہ نریندر مودی جیسی شخصیت ہیں وہ امن کا انتخاب نہیں کریں گے. انہوں نے پہلے بھی نہیں کیا تھا، مگر جب وہ جنگ کا انتخاب کریں گے تو انہیں بتایا جا رہا ہے کہ جنگ دو ایٹمی طاقتوں کے درمیان کہاں جا سکتی ہے. تو یا تو ٹیبل کا انتخاب کیجیے یا پھر نیوکلیئر جنگ کا انتخاب کیجیے. خدا نہ خواستہ ہم امید کرتے ہیں کہ سینس وہاں پریویل کرے، سینٹی پریویل کرے جو ابھی تک کی ہے، مگر ایکسپیکٹیشن بہت کم ہے نریندر مودی صاحب. اچھا، ایک اور سوال. مودی صاحب ہمیں کوئی نتن یاہو سمجھتے نظر آ رہے ہیں خود کو. ایک جانب وہ اپنی میڈیا کو دھوکہ دیتے ہیں، دوسری جانب آج وہ امرتسر پر میزائل چلا دیتے ہیں. چاہتے کیا ہیں وہ اپنے لوگوں کا نقصان کر کے، اپنے لوگوں کو دھوکہ دے کے؟ دیکھیے جی، ظاہر کیونکہ ڈی جی ایس پی آر کی طرف سے جب انہوں نے پاکستان پہلے ہماری طرف سے ایک کیس سامنے آیا کہ بھارت نے خود اپنے 5 میزائل ڈالے ہیں اپنے ہی علاقوں میں تاکہ کوئی اپنے شہریوں کو پاکستان کے خلاف کرے اور ایک جنگ کا ماحول بنائے. اور اس کے بعد یہ صورتحال ہوئی تو تھوڑی سی دیر کے بعد پاکستان کے ایئر بیسز پر حملے کر دیے گئے. اس سے پہلے بھی تو ہوا یہ کہ 2 دن سے وہ کہہ رہے تھے کہ پاکستان بھارت کے شہروں میں حملے کر رہا ہے. پاکستان کہہ رہا تھا ثبوت دے دیں، آپ حملے کر رہے ہیں، ہم آپ کے ڈرون دکھا رہے ہیں، آپ کے میزائل دکھا دیں، آپ ہمارے دکھا دیں. آپ کہتے ہیں آپ نے ہمارے پلین گرائے تو وہ دکھا دیں، آپ کہتے ہیں کہ ہمارے ڈرون وہاں پر آئے جو آپ نے مار گرائے تو وہ دکھا دیں. تو 2 دن سے وہ نہیں دکھا رہے تھے. اگر اب انڈیا کا یہ دعویٰ ہے کہ ہمارے ڈی جی آئی ایس پی آر کا دعویٰ غلط ہے کہ انہوں نے اپنے ہی شہروں میں چلائے ہیں یہ میزائل، تو پھر دکھا دیں پاکستان کے میزائل ہوں گے، میڈیا کے سامنے رکھیں کہ یہ پاکستان کے میزائل تھے. یہ والے میزائل تو ہم مان رہے ہیں کہ ہم نے پاکستان مان رہا ہے کہ پاکستان نے مارے ہیں، اس سے پہلے کی میزائل پاکستان نہیں مان رہا ہے. اگر ان کا یہ دعویٰ ہے تو پھر وہ دکھا دیں.